अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट उमर जब्बार। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल रियल स्टडी पर खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध एडमिशन 2022 पे। तो जी हाँ दोस्तों, यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध एडमिशन 2022 के लिए ओपन हो चुके हैं। तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कैसे उसका चालान फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा आसान मेथड है। अगर आज की वीडियो आप मुकम्मल देखते हैं तो वीडियो देखने के बाद आप भी बहुत ही आसानी से इसके एडमिशन 2022 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो कैसे करना है, मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल रियल स्टडी पर न्यू है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो भी आप तक पहुँच सके और आप भी उस वीडियो से इन्फॉर्मेशन हासिल कर सके, अपडेट हासिल कर सके। तो दोस्तों, मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है। आप उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये पोस्ट ओपन हो जाती है यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध की। तो सबसे पहले तो अगर आप इसमें लॉग इन है तो इसमें अब आप अपना CNIC नंबर, शनाख्ती कार्ड नंबर लिखेंगे विदाउट डैशेज। उसके बाद आपको पासवर्ड का बटन दिखाई देता है, पासवर्ड का बॉक्स दिखाई देता है। तो आप सिंपली यहाँ पे अपना जो भी पासवर्ड होगा पासवर्ड टाइप करेंगे। तो उसके बाद लॉग इन का बटन प्रेस करेंगे तो आप इसमें लॉग इन हो जाएंगे। और लॉग इन होने के बाद इसके एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको अब ये भी मसला आ रहा होगा कि हम तो इसमें लॉगिन नहीं है, फिर हम कैसे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपके आप इसमें कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आपको नीचे दोस्तों दिखाई देता है ग्रीन कलर में बटन रजिस्ट्रेशन का। तो जैसे हम इस बटन को प्रेस करते हैं तो हमारे सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाता है रजिस्ट्रेशन का, जिसमें हम अपनी सारी पर्सनल डिटेल्स देने के बाद इसमें रजिस्टर हो जाते हैं। और रजिस्टर होने के बाद हम एडमिशन के लिए अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करते हैं, कैंपस सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद अपना फुल नेम, फादर नेम टाइप करके ने के बाद इसके बाद एडमिशन अप्लाई कर सकते हैं 2022 के लिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि हमने इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है। तो जैसे पहले भी मैं आपको लॉगिन होने के लिए बता चुका हूँ कि आपने सबसे पहले वाले बॉक्स में ऊपर से रीड कर लेना है विदाउट डैशेस टाइप दी CNIC नंबर और बेफाम नंबर। अगर आपका बेफाम है तो आप बेफाम नंबर यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, आपके पास ID कार्ड है मौजूद, तो आप यहाँ पे सिंपली विदाउट डैशेस लगाए बगैर आपने अपना यहाँ पे CNIC लिखना है। उसके बाद री टाइप दी CNIC। तो आपको दोबारा यहाँ पे अपना वो करना पड़ेगा, शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना पड़ेगा। उसके बाद आ जाए ईमेल एड्रेस पे। तो जो आपके पास लॉगिन होगी, जो आपके वैलिड ईमेल एड्रेस होगा वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे। तो जैसे ही आपको आप वो ईमेल एड्रेस टाइप करेंगे तो आपके पास एक्टिव भी होगा। तो उसके बाद आप सेंड ईमेल वेरिफिकेशन कोड का बटन प्रेस करेंगे, आपको बिल्कुल सामने इसका बटन मिल जाता है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल पे आपको एक मेल मिलेगी, जिसमें आपको एक वेरिफिकेशन कोड सेंड किया जाएगा यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध की तरफ से। तो वो आपने कोड नीचे ईमेल वेरिफिकेशन कोड में टाइप करना होगा। उसके बाद आ जाए नीचे फ़ोन नंबर पर। तो फ़ोन नंबर वाले सेशन में आपको मोबाइल नंबर जैसा कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपका नंबर है 0342, तो आपने 03 लिखे बगैर ज़ीरो लिखे बगैर 342 से स्टार्ट करेंगे। और जो भी आपके डिजिट्स होंगे नंबर के वो यहाँ पे आप टाइप कर लेंगे। तो उसके बाद आ जाए फुल नेम पे। तो फुल नेम की जगह पे दोस्तों हमने अपना फुल नेम लिखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपना फुल नेम लिखते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा नेम है उमर जब्बार, तो मैं यहाँ पे उमर जब्बार लिखता हूँ। तो उसके बाद जो आपका फादर नेम होगा वो आप सिंपली यहाँ पे फादर नेम लिखते हैं। उसके बाद आ जाए नेक्स्ट बॉक्स में सर नेम। जो आपका सर नेम होगा जो आपके सर्टिफिकेट पर होगा वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, जो आपने सर्टिफिकेट में लिखा होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा सर्टिफिकेट पर भी नेम उमर था, तो मैं यहाँ पे उमर ही लिखूँगा। उसके बाद आ जाए कंट्री सिलेक्शन पे। तो आपको यहाँ पे कंट्री सिलेक्शन का बटन मिलता है। तो सबसे पहले तो इस बात का आपने ख्याल रखना है, अगर तो ऑलरेडी आपका यहाँ से पाकिस्तान सिलेक्टेड होगा तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे अगर आपका कोई और कंट्री सिलेक्ट है
تو آپ یہاں سے اپنا پاکستان یہاں سے ڈھونڈیں گے، اپنا سرچ کریں گے پاکستان، تو اور اس کے بعد پاکستان کا آپ یہاں سے بٹن پریس کریں گے تو آپ کا کنٹری پاکستان سلیکٹ ہو جائے گا۔ اگر کوئی یہاں پہ آپ کو اور کینیڈا آ جاتا ہے، انڈیا آ جاتا ہے، یا پھر اب دبئی آ جاتا ہے، تو عربی آ جاتا ہے، آسٹریلیا آ جاتا ہے، تو آپ یہاں سے اس کو کاٹ کے سمپلی پاکستان سلیکٹ کریں گے، اپنا کنٹری سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد آ جائیں ڈومیسائل اسٹیٹ، تو آپ کا یہاں سے صوبہ بتانا پڑے گا، آپ کو یہاں پہ پنجاب سے ہے، بلوچستان سے ہے، آزاد کشمیر سے ہے، تو جو بھی آپ فار ایگزامپل ہم یہاں سے سلیکٹ کر دیتے ہیں پنجاب، تو میں پنجاب سے ہوں، تو میں نے یہاں سے پنجاب سلیکٹ کر لیا ہے۔ تو جیسے ہی اگر آپ سندھ سے ہیں تو یہاں سے سمپلی سندھ پہ کلک کر کے سندھ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ آ جائیں ڈومیسائل ڈسٹرکٹ پہ، تو جیسے ہی آپ اس پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کافی سارے ڈسٹرکٹس اوپن ہو جاتے ہیں، بکر، گوجرانوالا، لاہور، فیصل آباد، اور کافی سارے جتنے بھی آپ کے ڈسٹرکٹس ہیں، جو آپ کا اس میں سے ڈسٹرکٹ ہوگا آپ سرچ کر کے سلیکٹ کر کے اس کے بعد آ جائیں پاسورڈ پہ، تو آپ یہاں پہ جو بھی آپ کا پاسورڈ لگانا چاہیں اپنا، وہ آپ سمپلی یہاں سے لگا سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آ جائے ری ٹائپ پاسورڈ کے بٹن پر، تو جو آپ نے اوپر پاسورڈ لگایا ہوگا وہی آپ نے دوبارہ ری ٹائپ یہاں پہ آپ کو وہی پاسورڈ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آ جائے رجسٹریشن کے بٹن پر، تو جیسے ہی آپ یہ ساری انسٹرکشنز فل کر لیتے ہیں، یہ سارا فارم فل کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد آپ نے سمپلی صرف رجسٹر کا بٹن پریس کرنا ہے، تو آپ کا اس میں فل نیم، اور اس کے بعد دیکھ سکتے ہیں دوستو میں نے نہ اس میں اپنا فل نیم لکھا ہے اور نہ ہی اس میں میں نے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھا ہے، تو اسی لیے وہ مجھے الرٹ کر رہا ہے کہ آپ یہاں سے اپنا پہلے فارم فل کریں، تو اس کے بعد ہی آپ ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ تو اگر یہ آپ ساری انسٹرکشنز آج کی جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائی ہیں، اگر آپ ایسے ہی سیم میتھڈ کاپی کر کے آج کا فارم فل کرتے ہیں یونیورسٹی آف سندھ کے لیے، تو اس کے بعد آپ سمپلی بہت ہی آسان طریقے سے اس کے ایڈمیشن میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کو کیا پروسیجر کرنا ہے یہاں پہ رجسٹر ہونے کے بعد، تو دوستو ویسے ہی ایسے ہی جیسے یہ آپ کے سامنے فارم اوپن ہوا تھا، ایڈمیشن فارم بھی آپ کے سامنے ایسے ہی اوپن ہوگا۔ آپ کو سمپلی اس میں یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں فل نیم سے، تو سب سے پہلے تو آپ کو یہاں پہ اپنا فل نیم لکھنا پڑے گا، اس کے بعد فادر نیم، اس کے بعد ڈومیسائل نمبر، شناختی کارڈ نمبر، اس کے بعد آپ کی کیمپس سلیکشن، جو آپ پروگرام رکھنا چاہتے ہیں، ایم اے، بی ایس، بی ڈی ایس اور بی بی اے، ایل ایل بی، جو بھی آپ یہاں سے اپنا پروگرام رکھنا چاہیں وہ پروگرام سلیکٹ کر لیں گے۔ تو جیسے یہ ساری سلیکشن کر لیں گے تو اس کے بعد آپ اپلائی ناؤ کا بٹن پریس کریں گے، تو اپلائی ناؤ کے بٹن پریس کرنے کے بعد آپ ایڈمیشن 2022 کے لیے آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ تو اگر آج کی ویڈیو میں آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، تو میں آپ کے کمنٹ کا رسپونڈ جلدی کروں گا اور آپ کی پرابلم سولو کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو دوستو اگر آج کی ویڈیو میں آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا، ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا اور بیل کے آئیکن کو پریس کرنا، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بھی پہنچ سکے اور آپ بھی اس ویڈیو سے انفارمیشن حاصل کر سکیں، اپڈیٹس حاصل کر سکیں۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اور ویڈیو، اللہ حافظ۔